नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। PMLN और पीपल्स पार्टी और दूसरी जो साथ तौर पे छोटी जमातें हैं उनके दरमियान एक बहुत अहम इशू पे इख्तलाफात जो हैं वो बढ़ रहे हैं और ये अपने अपने लिहाज से उनको फ़ायदा भी है जिस इशू के ऊपर हैं। जैसे जो छोटी सूबों की जमात है वो जो स्टैंड लिए हुए हैं उनको छोटे सूबों में इसकी पजीराई मिलेगी और जो PMLN है वो बड़ी सियासी मसलन बड़े सूबे की जमात है वहाँ पर उसको पजीराई मिलेगी। और लेकिन PMLN पंजाब जो है वो बड़ा हल्का है, वहाँ से जो जीतता है वो मरकज़ में आता है। ये एक चीज़ सामने है। अब देखना है कि इसमें कौन जीतेगा। मैं पहले भी व्लॉग में बता चुका हूँ कि इस वक्त आवाम जो है वो सियासी अमल का हिस्सा नज़र नहीं आ रही है और बहुत सख्त नाराज़ है सियासी जमातों से। अब सवाल ये पैदा होता है, एक नया इशू सामने आया और वो ये है कि 18वीं तरमीम जो कि हुई थी, जिसको कहा यह जाता है कि जी ये सूबों के हुकूक की बात करती है और ये जो पावर का जो वो है बैलेंस है वो सूबों की तरफ जाता है, मरकज़ को लिमिटेड है। 18वीं तरमीम से पहले सारी ताकत मरकज़ के पास थी, तो फिर पार्लियामेंट में 2/3 मेजॉरिटी के बाद 18वीं तरमीम की गई और उसके बाद इख्तियारात, ताकत, वसाइल ज़्यादातर सूबों को दे दिए गए। वो अलग बात है कि सूबों से भी जो आइन कहता है ताकत, इख्तियारात जो है वो बल्दियाती लेवल पर आना चाहिए, वो सूबों से उस तरह नहीं गया। क्यों? क्योंकि सियासी जमातें सूबों से नीचे अगर जाती हैं तो फिर वहाँ पर भी तज़ाद आ जाता है। शायद वो उस लिहाज से इतनी स्ट्रॉन्ग बल्दियात में नहीं होती तो वो ताकत बल्दियात को नहीं देती, तो ये झगड़ा पड़ा हुआ है। अब जैसे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है वो बल्दियात के लिए ताकत मांग रही है क्योंकि उसको पता है वो सूबों में अभी नहीं आ सकते, सूबे का वज़ीर आला उनका अभी नहीं हो सकता, तो इसलिए वो चाहते हैं कि कम अज़ कम बल्दियात में ताकत आए और बल्दियात की ताकत बहुत बड़ी होती है, वसाइल बहुत बड़े होते हैं, उसके इख्तियारात भी बहुत बड़े होते हैं और बल्दियाती लेवल पर जो पार्टी स्ट्रॉन्ग होती है वो अवाम में बहुत मकबूल होती है। तो इसलिए MQM ये चाहती है कि जी 18वीं तरमीम मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो या ना ख़त्म हो, लेकिन कम अज़ कम बल्दियाती लेवल के जो इख्तियारात हैं जो आपके आइन ने जो दिए हैं उस पर आइनी तरमीम की जाए। पर आइनी तरमीम के लिए यकीनन 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत है। PMLN भी इसी ग्राउंड में खड़ी है। वो कहती है 18वीं तरमीम, एक तासुर यह है कि 18वीं तरमीम को ख़त्म कर दिया जाएगा और पीपल्स पार्टी और PMLN में ये इख्तिलाफ बढ़ता जा रहा है। अब पीपल्स पार्टी के साथ वो तमाम जमातें होंगी जो छोटी सूबों की जमातें हैं, ख़ास तौर पे कौम परस्त जमातें हैं जिसमें ANP है, BNP है, बलूचिस्तान की जमातें हैं या सिंध की जमात हैं, मासवाए MQM के या दूसरी जगह की जमातें हैं, वो सपोर्ट करेंगी पीपल्स पार्टी को कि 18वीं तरमीम किसी सूरत में ख़त्म नहीं होना चाहिए। लेकिन मरकज़ को ताकत देने के लिए इस वक्त MQM और PMLN जो है वो तैयार है। लेकिन PMLN का एकदम ही एक बयान आया और वो ये आया कि हम मुकम्मल 18वीं तरमीम ख़त्म नहीं करना चाहते, हम ये चाहते हैं कि 18वीं तरमीम के अंदर कुछ बड़ी अमेंडमेंट जो रह गई थी वो होनी चाहिए ताकि ताकत का तवाज़ुन अगर मरकज़ से सूबों की तरफ जाता है तो सूबों से भी बल्दियात की तरफ जाए। अब ये बात कितनी जायज़ है या नाजायज़ है और ये क्या वाकई ये करना चाहते हैं या उनका इरादा कुछ और है। जाहिर है कि इस मौके पे कुछ सियासी जमातें जो बहुत ही छोटी सूबों की हैं वो इस पे बहुत ज़्यादा इरिटेट होती हैं और इवन के वो इसको पाकिस्तान की वजूद से शामिल कर देती हैं कि 18वीं तरमीम को किसी ने छेड़ा तो पाकिस्तान को ख़तरा हो जाएगा। और इसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ANP या दूसरी कौम परस्त जमातें इसमें शामिल हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मरकज़ जो है वो उसको ताकत चाहिए या मरकज़ ये चाहता है कि सूबों से ताकत बल्दियात को जाए। ये बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि आने वाले वक्त में 18वीं तरमीम पे अगर तो ये है कि बड़ा मुश्किल है 18वीं तरमीम को क्योंकि इसके लिए 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PTI, PMLN और दूसरी सियासी जमातें जो पार्लियामेंट का हिस्सा बनेंगी उनमें ताकत किसके ज़िम्मे में आएगी। और इस वक्त पीपल्स पार्टी ने एक नारा लगा दिया है कि जो 18वीं तरमीम ख़त्म नहीं करना चाहते हैं वो पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत बनाए।
تو اس میں ایک بڑی سیاسی جماعتوں کا پیپلز پارٹی کے لیے راستہ کھلتا ہے اور ایک اتحاد بنتا ہے. دوسری طرف پی ایم ایل این ایم کیو ایم کے ساتھ بہت ہی سٹرونگ ہے. اب پی ٹی آئی کو اگر الیکشن لڑنے دیا جاتا ہے اور جس طرح کوشچن مارک ہے, اگر وہ واقعی اتنی پذیرائی ہے ان کو, جیسے وہ کہتے ہیں ہمارے ووٹ انٹیکٹ ہیں اور مانتے بھی ہیں مختلف تجزیہ نگار اور سیاسی جماعتیں, تو پی ٹی آئی کا کیا رخ ہوگا؟ آیا اگر وہ بھی ایک مارجن بڑا پارلیمنٹ کا جیت جاتی ہے تو وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے 18ویں ترمیم کو سپورٹ کے لیے, یا وہ کھڑی ہوتی ہے پی ایم ایل این کے ساتھ 18ویں ترمیم کو ختم کرنے یا اس کے کچھ اہم ترین حصے کو ختم کرنے کے لیے؟ کیونکہ ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ بلدیاتی نظام کو نہ پی ایم ایل این نے سپورٹ کیا, نہ پی ٹی آئی نے سپورٹ کیا, نہ پیپلز پارٹی نے سپورٹ کیا. بلدیاتی کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بلدیات اگر کو سپورٹ ہوگا تو اہم ترین طاقت نیچے جائے گی, اور پھر ایسے لیڈرشپ نیچے سے نکل کے آتے ہیں جو عوام سے ہوتے ہیں, اور یہ سیاسی جماعتیں نہیں چاہتی ہیں کہ عوام سے لیڈرشپ نکل کے آئے, اچھے پولیٹیشین نکل کے آئے. ان کا جو ایک گروہ ہے وہ 40 سال سے جو قابض ہے پاکستان کی سیاست پہ, وہ قائم و دائم رہے. تو اس لیے وہ کبھی بھی بلدیاتی جو ہے وہ پروسیس کو آپ کے سپورٹ نہیں کرتی ہیں. لیکن ابھی جو نعرے بازی چل رہی ہے وہ رکھا تو بلدیات کو جا رہا ہے, لیکن کیا بلدیات کو رکھ کر یہ اپنے مفادات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ 2/3 میجورٹی مانگی جا رہی ہے. 2/3 میجورٹی کیوں مانگی جا رہی ہے؟ کیا عوام کے لیے مانگی جا رہی ہے؟ پاکستان میں 1/3 کی ابھی پچھلے دنوں 16 مہینے میں اور اس سے پہلے 3 سال 7 میں جو ہم نے ترمیم دیکھی وہ تو عوام کے لیے نہیں تھی, وہ تو انہوں نے اپنے لیے کی. ایمنسٹی اسکیم ہو, پریس پریکٹس اینڈ پروسیجر ہو, نیب کے قوانین میں تبدیلی ہو, یا اور دوسرا ریویو اینڈ ججمنٹ, بہت سارے ایسے قوانین انہوں نے یہ جو کیے وہ تو الیکٹیبلز کے لیے تھے, وہ تو سیاسی جماعتوں نے اپنے لیے کیے, انہوں نے تو پارلیمنٹ کے لوگوں نے اپنے لیے کیے. وہ عمرہ جو اشرافیہ بیٹھی ہے پارلیمنٹ میں, جاگیردار, وڈیرے, سرمایہ دار, بزنس میں, انہوں نے اپنے لیے کیے, عوام کے لیے تو نہیں کیا. یہ 2/3 میجورٹی کے عوام کے لیے مانگی جا رہی ہے. بڑا سوال ہے. سوال یہ ہے کہ یہ لڑائی بہت ہی بڑی ہے, اور اس لڑائی کو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. پی ایم ایل این اس میں کس حد تک, اب اول تو یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے اندر کوئی بھی چھیڑخانی اسی وقت ہو سکتی ہے جب کسی سیاسی جماعت یا سیاسی جماعت کا اتحاد 2/3 میجورٹی رکھتا ہو پارلیمنٹ میں. بظاہر اس وقت کوئی سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جو ایک سمپل میجورٹی بھی حاصل کر سکے. 336 اب تو کم ہو گیا ہے نیشنل اسمبلی میں سیٹ, لیکن اس وقت کوئی ایسی سیاسی جماعت نہیں ہے جو تقریباً اپنے بنیاد پر عوام سے ووٹ لے سکے اور کوئی 120 یا 110 یا 130 کے قریب بھی جا سکے. تو بظاہر تو نہیں لگتا ہے کہ کوئی بھی اتحاد ایسا ہو. ہاں, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این مل جائے اور پھر وہ آپ کے 18ویں ترمیم ختم کرے یا 18ویں ترمیم کو اسٹرانگ کرے تو پھر تو سمجھ میں آتا ہے. بظاہر اس میں کوئی یہ نہیں ہے, بظاہر یہ نعرے بازی لگ رہا ہے عوام کو اٹریکٹ کرنے کے لیے. تو اگر 18ویں ترمیم میں تبدیلی کر کے مرکز کو طاقت, تو پنجاب کو اس سے فائدہ ہوگا. تو پی ایم ایل این پنجاب میں مقبول ہونا چاہتی ہے, اور اس کی سپورٹ کر کے 18ویں ترمیم کی پیپلز پارٹی اور دوسری قوم پرست جماعتیں اپنے صوبوں میں مضبوط ہونا چاہتی ہیں. کیونکہ اس سے صوبوں کو طاقت ملتی ہے, لیکن کسی کو عوام کے نچلے لیول پر, بلدیاتی لیول پر جو ہے اس کا انٹرسٹ نہیں ہے. ایم کیو ایم بھی اگر یہ بات کہہ رہی ہے تو کس حد تک وہ سنسیئر ہے کہ بلدیات پر عوام کا اختیار آئے. یقیناً اس کو یہ اندازہ ہے, تو بھی اس کا ایک لنک بنتا ہے, اس کا ایک رشتہ بنتا ہے کہ جناب بلدیاتی لیول پر وہ کراچی یا حیدرآباد کی میئرشپ لے سکتے ہیں اتنا, تو اس طاقت کو, اس اختیار کو, اس اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے وہ 18ویں ترمیم پہ تبدیل یا اس میں ترمیم چاہتے ہیں. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.